नाहूर का बेटा तारा नमरूद बादशाह का सरदार था और अपने शाही मालक का मंजूर नज़र था। उसकी बीवी उम्थिथा जो कार नबू की बेटी थी, उससे एक बेटा पैदा हुआ। उसने उसका नाम इब्राम रखा, जिसका मतलब है अजीम बाप। और तारा की उम्र 70 साल थी जब उसका बेटा इब्राम पैदा हुआ। इब्राम की पैदाइश की रात तारा ने अपने दोस्तों नमरूद बादशाह के अक्लमंद आदमियों और जादूगरों की दावत की। उन्होंने खुशी और रंगरलियों में रात गुजारी और जब अपने मेज़बान के घर से रवाना हुए तो सुबह की पौ फूट रही थी। उन्होंने अपनी आंखें आसमान की तरफ उठाईं और उन्होंने मशरक़ की तरफ एक बड़ा और चमकदार सितारा देखा, जिसने आसमान के चारों कोनों से 4 सितारों को निगल लिया। जादूगर इस वाक़े से बहुत हैरान हुए और उन्होंने एक दूसरे से कहा, वाकई ये एक निशान है जो तारा के पैदा होने वाले बच्चे से ताल्लुक़ रखता है। जब वो बड़ा होगा तो ताकत और फजीलत में बहुत बढ़ेगा और ज़ोरावर होगा, और उसकी औलाद इस बादशाहत को ख़त्म करेगी और इसकी ज़मीन की मालक होगी। और वो घर गए और उस वाक़या पर गौर करते रहे, और जब वो इज्तिमा में गए तो उन्होंने कहा, देखो, हम उस हैरान कुन वाक़े के बारे में बादशाह को बेहतर तौर पर बता सकते हैं जो हमारी नज़र में एहतराम के लायक है। क्या उसे और किसी तरीके से इस वाक़े के बारे में पता चलना चाहिए? वो हमसे गुस्से होगा अगर हमने उससे कुछ छुपाया, और हो सकता है कि हमारी लापरवाही की वजह से वो हमें कत्ल कर दे। इसलिए आओ हम एक दफ़ा उसके पास जाएं और उस वाक़या के इल्ज़ाम से आज़ाद हों। बादशाह की हजूरी में दाखिल होते हुए उसके अक्लमंद आदमियों ने उसे ये कहते हुए सलाम किया, ए बादशाह, हमेशा जीता रह। अक्लमंद आदमियों के सरदार ने बादशाह को वो अजीबोगरीब वाक़या सुनाया और उन्होंने उसकी गवाही दी और उसका मतलब भी उसके सामने पेश किया। सरदार ने उस वाक़े की वजाहत करते हुए कहा, अगर बादशाह की नज़र में भला मालूम हो तो हम तुझे नसीहत करते हैं कि उसके बाप को उस बच्चा की कीमत अदा कर और उसे शीरखारी में ही कत्ल कर दे। कहीं ऐसा ना हो कि वो दिन आए कि वो और उसकी नस्ल हमें और हमारे बच्चों को हलाक कर दे। बादशाह ने बड़ी एहतियात से अपने अक्लमंद आदमियों की बातें सुनी और उनकी नसीहत के मुताबिक अमल करने का हुक्म दिया। उसने तारा के पास कासद को भेजा और जब वो उसके सामने हाजिर हुआ तो उसने उसे तमाम अक्लमंद आदमियों की बातों के बारे में बताया और कहा, इसलिए अब तुम बच्चे को छोड़ दो ताकि हम उसे कत्ल करें, इससे पहले कि हम पर कोई हादसा पेश आए और इसके बदले हम तेरे खजाने सोने और चांदी से भर देंगे। तब तारा ने जवाब दिया, मैंने अपने खुदावंद की बातों को सुना है और जो कुछ तू ख्वाहिश करता है वो करूँगा, लेकिन इससे पहले मैं दरख्वास्त करता हूँ कि ए बादशाह, कल जो मुझसे दरख्वास्त की गई उसके बारे में मैं तुझे बताऊँ और इसी के बारे में मैं तुझी से सलाह मांगता हूँ। ये अच्छा है, नमरूद ने जवाब दिया। कहो। तारा ने कहा,
کل مراد کا بیٹا آیون مجھ سے ایک خوبصورت جنگی گھوڑا خریدنے کے لیے میرے گھر آیا، جو کہ تو نے اے بادشاہ مجھے تحفے میں دیا تھا۔ آیون نے کہا، مجھے گھوڑا بیچ دو اور میں تجھے اس کی پوری قیمت ادا کروں گا، اور اسی طرح تیرے استبل کو بوسے اور خراک سے بھر دوں گا۔ اور میں نے اسے جواب دیا کہ میں آزادی محسوس نہیں کرتا کہ بادشاہ کے تحفے کو بادشاہ کی منظوری کے بغیر بیچ دوں، اور اب اے بادشاہ میں اس کے لیے تجھ سے صلاح مانگتا ہوں۔ بادشاہ نے ناراضگی سے جواب دیا کہ تو میرے اس شاندار گھوڑے کے تحفے کو سونے اور چاندی، بوسے اور خوراک کے بدلے میں بیچنے کے لیے سوچے گا؟ کیا تو ان ضرورت کی چیزوں کے بدلے میں اس گھوڑے کا لین دین کرے گا جو کہ میں تجھے دے چکا ہوں؟ زمین پر اس جنگی گھوڑے کا نام البدل کوئی نہیں ہے۔ تب تارا بادشاہ کے سامنے جھکا اور کہا، اگر اس گھوڑے کے لیے تیرا اس طرح کا احساس ہے تو کیسے مجھے اپنے بچے کو چھوڑ دینے کے لیے کہتا ہے؟ سونا اور چاندی میرے بادشاہ کے تحفے کے لیے ادا نہیں ہو سکتے، اور نہ ہی سونا یا چاندی میرے لیے میرے بچے کی جگہ لے سکتے ہیں۔ اس کی صلاح کی یہ درخواست بادشاہ کو بہت ناگوار گزری، اور اس کے چہرے پر اس کے احساس کی بہت واضح تصویر نظر آتی تھی۔ تارا جلدی سے بولا، میری ساری ملکیت میرے بادشاہ کی ہے، یہاں تک کہ میرا بچہ بھی، لیکن بغیر پیسے اور بغیر قیمت کے۔ نہیں، بادشاہ نے کہا، میں پیسوں سے اسے خریدوں گا۔ میرے خداوند مجھے معاف کر۔ تارا نے کہا، مجھے سوچنے کے لیے 3 دن دے، اور میں لڑکے کی ماں سے اس موضوع پر بات کروں گا۔ نمرود نے اس درخواست کو منظور کیا، اور تارا اس کی حضوری سے چلا گیا۔ تیسرے دن کے اختتام پر بادشاہ نے تارا کو پیغام بھیجا کہ اپنے بچے کو بیچ یا اپنے سارے خاندان سمیت ہلاک ہونے کے لیے تیار ہو۔ جب تارا نے یہ پیغام سنا تو سمجھ گیا کہ بادشاہ نے اپنے مقصد کو حل کرنے کے لیے کیا تہیا کیا ہے۔ اس نے اپنے غلاموں کے ایک بچے کو لیا جو ابرام کی پیدائش کے دن پیدا ہوا تھا، اور اسے نمرود بادشاہ کے پاس بھیجا، اور اس کے لیے پیسے لیے اور بیان کیا کہ یہ میرا ہی بچہ ہے۔ بادشاہ نے خود بچے کو قتل کیا، اور تارا نے اپنی بیوی ابرام اور ابرام کی دائی کو ایک تنہا غار میں چھپا دیا، اور ہر ہفتے رازداری سے انہیں کھانا بیچتا۔ ابرام اس غار میں رہا جب تک اس کی عمر 10 سال تک نہ ہو گئی۔